thank you very much for joining us. मतलब है इस मौके पर सबसे पहले तो मैं आपसे पर्सनली भी ताज़ियत करना चाहूँगी क्योंकि ये एक बहुत बड़ा सानिया है और पुलिस जो है इसमें डायरेक्टली उनके ऊपर मैं ये कहूँगी, खैर तनकीद पर हम बाद में बात कर लेंगे, बट द फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि जब भी केपी में हमले हुए पुलिस इटसेल्फ फ्रंट लाइन पे दहशतगर्दी का मुकाबला करती रही है और उसके साथ उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से खुश उसलूबी से वो टाइम भी देखा कि अभी पास्ट ही की बात है, बहुत चंद माह की बात है कि बिल्कुल पुरअमन एक साल 2-3 साल बल्कि गुजर गए। अचानक मैं ये पूछना चाहूंगी कि आपको लगता है कि दहशतगर्दी दोबारा सर उठा रही है या इस वाकये के पीछे कोई खास मखसूस वजह है और अब तक जो इत्तलात आई हैं वो इस वाकये के हवाले से क्या बता रही हैं? जैस्मिन, मेरा ख्याल है कि आपके नाजरीन को बताना ये बहुत ज़रूरी है कि ये एक पहला वाक़या नहीं था, ये कोई दहशतगर्दी ने सर नहीं उठा लिया। ये 2021 के छठे सातवें महीने के बाद से कोई एप्रीहेंशन शुरू हो गई थी। अगस्त 2021 के अंदर देयर वाज अ चेंज ऑफ गवर्नमेंट अक्रॉस द वेस्टर्न बॉर्डर और उसके बाद से मिलिटेंसी में हमारे पास इजाफा होना शुरू हुआ और 2021 में हमारे पास 2020 के मुकाबले में 54 शहादतें हुई। 2020 में 21 हुई थी, 2021 में 54 हो गई, 2022 में हमारे पास 119 हो गई और अभी एक महीना और 2 दिन, आज 3 दिन हुए हैं, ये अब बढ़ के 112 सिर्फ एक महीने में हो गई। यानी पूरे साल का जो टोल था वो इस एक महीने ने, जस्ट बिकॉज ऑफ दिस वन सुसाइड ब्लास्ट इन द मॉस्क, ये इस लेवल पे चला गया है। दिस वाज बेसिकली कमिंग। जिस तरीके से मिलिटेंट्स का वहाँ पे आज़ादाना घूमना फिरना था अफ़गानिस्तान में और उनका फिर पेनिट्रेशन करना और वॉर थिएटर चेंज हुआ और वॉर थिएटर चेंज होने के बाद दोज पीपल हु न्यू नो बिजनेस, हु दिस वाज अ वे ऑफ लाइफ फॉर देम, वो लोग पाकिस्तान आए और उसके बाद मिलिटेंसी में नेचुरली व्हाटएवर जो भी वो कर रहे थे वही यहाँ पे आके करना शुरू किया। ये नहीं है कि ये इन्होंने एक इंसिडेंट कर दिया और हम कुछ नहीं कर रहे थे। पिछले साल हमारे 119 शहीद हुए लेकिन 198 दहशतगर्द मारे गए। पिछले साल हमने 800 दहशतगर्द जो है गिरफ्तार भी किए। इनमें से हर एक का पोटेंशियल वही था जो इस एक सुसाइड बॉम्बर का था। आज के दिन भी हमारी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस शायद आपने चैनल्स पे देखी हो, मेरे डीआईजी मर्दान ने की, उसके अंदर भी हमने 2 दहशतगर्द मारे और 4 हमने पकड़ लिए विद अ लॉट ऑफ डेटोनेटर्स, एक्सप्लोसिव्स एंड वेपन्स। 3 दिन पहले भी, बल्कि जिस दिन हमारा ये वाक़या होता है पेशावर का, उस दिन भी रात को 2 वाक़यात चलते रहे हैं और उसके अंदर भी चारसदा में और बन्नू में होता रहा। ये दिस इज एन ऑन गोइंग वेव ऑफ मिलिटेंसी जिसमें हम बहुत दफ़ा हम हावी भी होते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबियां भी हमें होती हैं। और मैं अपने लोगों को मैंने यही बताया, जब एक थोड़ी सी डिमोरलाइजेशन की वेव नज़र आई, मैंने अपने लोगों को यही कहा, मैंने कहा फिक्र मत करो, ये जंग है, जंग में हमने नुकसान देना भी है, नुकसान हमने उठाना भी है। जंग में कोई ये नहीं है कि एक वन साइडेड कोई वॉर है जिसमें एक पार्टी को नुकसान होगा, लेकिन अल्टीमेटली वी आर द स्टेट, they are a terrorist group, the state will win, the terrorist groups will lose and we'll come out inshallah, the nation will come out victorious inshallah taala। आईजी साहब, मैं आपसे क्विकली पहले एक क्वेश्चन करूंगी एंड देन आई एम गोइंग टू मूव टू द एपेक्स कमेटी। अभी आपने कहा वॉर थिएटर चेंज हुआ है और ये थोड़े थोड़े वाकयात होके बड़े वाकयात हो रहे थे, आपने कहा 800 दहशतगर्द हमने पकड़ा है। मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि वॉर थिएटर क्यों चेंज हुआ, कब चेंज हुआ? वी एक्चुअली फॉट अ फुल फ्लेज्ड वॉर ऑन दहशतगर्दी। हमने फिर उसके बाद फौज के साथ बाकायदा एरियाज विजिट किए, सुरंगें देखी, बारूदी सुरंगें देखी, क्लियरिंग ऑपरेशन देखा। मुझे ये बताएं कि ये दहशतगर्द कहाँ से आ रहे हैं? आर दे कमिंग फ्रॉम अफगानिस्तान? आर दे बीइंग होम ब्रेड? ये कौन है? तहरीके तालिबान है, टीटीपी है, टीटीपी कोई और ग्रुप है? आई मीन लाइक मैं थोड़ी कंफ्यूज्ड हूँ। Okay, Jasmine, it's a mix of everything. Okay. अफगानिस्तान से लोग
افغانستان سے لوگ مختلف طریقوں سے آتے ہیں، جس میں ریگولر چینل کے ذریعے بھی آتے ہیں. نیچرلی افغانستان گئے ہوئے ہیں، ہمارے پاس ان کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے. اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ریگولر بارڈر کراسنگ ہماری تورخم کی جو ہے، اس ایک بارڈر کراسنگ سے ہمارے پاس روزانہ 15,000 لوگ تقریباً جاتے ہیں اور 15,000 ہی آتے ہیں. سارے ملیٹنٹس نہیں ہوتے، مریض ہوتے ہیں، بہت سارے اور قسم کے لوگ ہوتے ہیں، تجارت پیشہ لوگ ہوتے ہیں، افغان نیشنلز ہوتے ہیں جو کہ تذکرہ پہ یا پاسپورٹس کے ذریعے آتے ہیں. اب ان 15,000 میں سے اگر پورے دن میں ایک آدمی بھی جس کا کوئی ریکارڈ ہمارے پاس نہیں ہے اگر وہ ریگولر چینل سے داخل ہو جائے تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. نمبر 1. Number 2, there has been a nexus between the criminals, the terrorists and those indoctrinated people who have nothing else to do, جن کے پاس کوئی employment نہیں ہے, who are probably not important, they are worthless people or they are nobodies, and then they want to become somebodies and they want to grab power under the folds of the Taliban. تو یہ تینوں لوگ مل کے، تینوں طرح کے لوگ مل کے یہاں ایک جو ویو شروع ہوئی. اور خاص طور سے دیکھیں ہماری امیدیں تھی کہ جب گورنمنٹ چینج ہوگی تو ہمارے پاس نیچرلی وی ول گیٹ سپورٹ ایز فار ایز دا ملیٹنسی از کنسرنڈ. وہ ہوا یہ کہ بات چیت شروع ہوئی، ٹی ٹی پی کے ساتھ بات چیت شروع ہوئی. ٹی ٹی پی کے ساتھ جب بات چیت شروع ہوئی تو نیچرلی امیدیں تھوڑی سی اور بڑھی. لیکن ٹی ٹی پی کی ڈیمانڈز ایسی تھی کہ گورنمنٹ آف پاکستان کے لیے، کسی نیشن سٹیٹ کے لیے ان کو ایکسیپٹ کرنا ممکن نہیں تھا. اور ان جب ڈیمانڈز کے بعد پورا آخر میں جو رزلٹ نکلا وہ یہ تھا کہ there was a complete breakdown of talks. There was a recalling of the truce or the ceasefire, and the moment the ceasefire was called off, اس کے بعد سے ہماری یہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز میں اضافہ ہوا. اور انہوں نے یہی دکھایا کہ دیکھیں جی ہماری کیپیبلٹی کیا ہے. جاسمین ایک بات اگر مجھے آپ اجازت دیں، ایک بات میں ضرور اور بھی کرنا چاہوں گا یہاں. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس صوبے کی یا کسی بھی صوبے کے امن کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے آپ کو کوئی فوج نہیں چاہیے ملیٹنٹس کی، طالبان کی. اس پورے صوبے میں ہمارا اندازہ ہے کہ شاید 600-650 ملیٹنٹس ہوں گے مختلف تشکیلوں کی صورت میں. کوئی ایک علاقہ ہولڈ نہیں کرتے، وہ کسی ایک علاقے پہ قابض نہیں ہے کہ ہم اپنی فوج کو بھیجیں، پولیس کو بھیجیں اور جا کے کلیئر کر دیں. یہ 2-4-5 ایک جگہ پہ ہیں، 2-4-5 کسی دوسری جگہ پہ ہیں. شفٹنگ ٹیررسٹ ہیں، ایک 2 راتیں ایک جگہ گزارتے ہیں، ایک رات دوسری جگہ پہ گزارتے ہیں. اینڈ اٹ اونلی ریکوائرز ون determined terrorist with a support network, 2-4-5 لوگوں کا وہ بھی ہوگا، 8-10 کا ہوگا, to create the kind of havoc that was created on Monday this week. اور اسی کی وجہ سے ہم یہی کہتے ہیں کہ ہمیں 1-2-4 نہیں ایسا نقصان پہنچانا ہے جو کہ لوگ بہت زیادہ جس کو فیل کریں گے تکلیف دہ ہوگا. لیکن ہمیں اپنا جو جی سر I completely get your point. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں. خون ناحق بہت پی چکی یہ زمین، اب کوئی دن میں یہ خون اگلنے کو ہے. ختم ہو جائے گی یہ تماشا گری، وقت پلٹے گا روز جزا کی طرح. یہ جو پشاور میں تازہ لہو ہے بہا، ایک قیامت کرے گا فلک پر بپا. غم کی سلمناک گھڑی میں بول سانحہ پشاور میں شہید ہونے والوں کے لواحقین کے ساتھ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.